अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू नहमदुहू व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद व अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा रब्बि ज़िदनी इल्मा रब्बि ज़िदना इल्मा अल्लाहुम्मा फ़क़्क़िहना फ़िद्दीन रब्बि यस्सिर वला तुअस्सिर वतम्मिम बिल खैर रब्बिरहमहुमा कमा रब्बयानी सगीरा रब्बिरहमहुमा कमा रब्बयानी सगीरा रब्बिरहमहुमा कमा रब्बयाना सगीरा। आज हम सूरत अल-अनाम की आयत नंबर 138 से पढ़ेंगे इंशाअल्लाह। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वकालू और उन्होंने कहा, हाज़िही ये अनआमुन चौपाए, व हरसुन और खेती, हिजरुन ममनू है, ला यतअमुहा नहीं खा सकता उसे, इल्ला मगर, मन नशाउ वही जिसे हम चाहें, बिज़अमिहिम ये उन्होंने कहा अपने ख्याल के मुताबिक, व अनआमुन और कुछ चौपाए हैं, हुर्रिमत के हराम कर दी गई, ज़ुहूरुहा उनकी पीठें, व अनआमुन और कुछ चौपाए हैं, ला यज़कुरूना के नहीं वो जिक्र करते, ला यज़कुरूना अस्मल्लाहि नहीं जिक्र करते अल्लाह ताला का नाम, अलैहा उन पर, अलैहा इफ्तिराअन उन पर इफ्तरा बांधते हुए यानी झूठ करते हुए, अलैहि इस पर, सयजज़ीहिम अन करीब वो सजा देगा उन्हें, बिमा बवजह इसके जो, कानू थे वो, यफ्तारून इफ्तरा बांधते। इस आयत में उनकी जाहली शरीयत और बातिल की 3 सूरतें और बयान फरमाई हैं। हिजरुन बमानी मना अगरचे मस्तर है, लेकिन मफऊल यानी महजूरुन ममनू के माना में है। ये पहली सूरत है कि ये जानवर या फला खेत की पैदावार उनका इस्तेमाल ममनू है, उसे सिर्फ वही खाएगा जिसे हम इजाज़त देंगे। ये इजाज़त बुतों के खादम और मुजावरीन ही के लिए होती। ये दूसरी सूरत के वो मुख्तलिफ किस्म के जानवरों को अपने बुतों के नाम आज़ाद छोड़ देते, जिनसे वो बार बरदारी और सवारी का काम ना लेते, जैसे बहीरा, साहिबा वगैरह। तीसरी सूरत ये थी कि वो ज़िब्ह करते वक्त सिर्फ अपने बुतों का नाम लेते, अल्लाह ताला का नाम ना लेते। बाज ने इसका मफहूम ये बयान किया है कि उन जानवरों पर बैठकर वो हज के लिए ना जाते। बहरहाल ये सारी सूरतें घड़ी हुई तो उनकी अपनी थी, लेकिन वो अल्लाह ताला पर इफ्तरा बांधते, यानी ये बावर कराते कि अल्लाह ताला के हुक्म से ही हम सब कुछ कर रहे हैं। मुशरिकीन अरब की आदत थी कि वो बहुत से अहकाम खुद ही वज़ा कर लेते और अल्लाह ताला की तरफ उन्हें मंसूब कर देते। बिलखुसूस अपने बुतों के बारे में बहुत से मुशरिकाना अकायद व अमाल को अपने दरमियान रवाज दे देते और उन्हें अल्लाह ताला की तरफ मंसूब कर देते। इस आयत में मुशरिकीन के उन्हीं बाज़ अकायद व अमाल को बयान किया गया है। कभी ऐसा करते कि बाज़ जानवरों और ज़रूरी पैदावार के बारे में बिज़अमी यानी खुद कह देते कि ये चीज़ें सिर्फ हमारे बुतों के लिए हैं, दूसरों के लिए उनका खाना ममनू है, उन्हें वही लोग खाएंगे जिन्हें हम चाहेंगे। मकसद ये होता कि उन्हें सिर्फ बुतों के
خدمتگار ہی کھائیں گے۔ کبھی کچھ جانوروں کو اپنے بتوں کے نام پر آزاد چھوڑ دیتے اور کہتے کہ ان پر سواری ممنوع ہے۔ کبھی کچھ جانوروں کو بتوں کے نام پر ذبح کرتے اور اللہ تعالیٰ کا نام نہ لیتے اور اللہ تعالیٰ پر افتراء پردازی کرتے ہوئے کہتے کہ یہی اللہ تعالیٰ کی شریعت ہے۔ اللہ تعالیٰ نے ان کے اعمال پر نکیر کرتے ہوئے فرمایا کہ وہ ان کی افتراء پردازیوں کا بدلہ انہیں عنقریب ہی دے گا۔ لا یطعمها الا من نشاء بزعمہم، پہلی صورت یہ کہ فلاں جانور یا کھیت کا استعمال ممنوع ہے مگر ان کے لیے نہیں جسے ہم اجازت دیں گے، اور یہ اجازت بت خانوں کے مجاوروں اور خادموں کے لیے ہوتی تھی۔ یہ آیت کریمہ اسی طرح ہے جیسے یہ ہے قُلْ أَرَأَيْتُمْ مَا أَنزَلَ اللَّهُ لَكُم مِّن رِّزْقٍ فَجَعَلْتُم مِّنْهُ حَرَامًا وَحَلَالًا قُلْ اللَّهُ أَذِنَ لَكُمْ أَمْ عَلَى اللَّهِ تَفْتَرُونَ، کیا تم نے دیکھا جو اللہ تعالیٰ نے تمہارے لیے رزق اتارا، پھر تم نے اس میں سے کچھ حرام اور کچھ حلال بنا لیا، کیا اللہ تعالیٰ نے تمہیں اجازت دی ہے یا تم اللہ تعالیٰ پر جھوٹ باندھ رہے ہو؟ وَأَنْعَامٌ حُرِّمَتْ ظُهُورُهَا، یہ دوسری صورت ہے کہ وہ مختلف قسم کے جانوروں کو اپنے بتوں کے نام پر آزاد چھوڑ دیتے اور ان سے سواری یا بوجھ اٹھوانے کا کام نہ لیتے، جیسے بحیرہ، صائبہ وغیرہ۔ ارشاد ربانی ہے ما جعل اللہ من بحیرات ولا صائبات ولا وسیلات ولا حام ولکن الذین کفروا یفترون علی اللہ الکذب واکثرهم لا یعقلون۔ سورۃ مائدہ میں اللہ تعالیٰ نے نہ کوئی کان پھٹی اونٹنی مقرر فرمائی ہے اور نہ کوئی سانڈ چھٹی ہوئی، یعنی انہوں نے کئی قسم کی بحیرہ صائبہ کو نام دے رکھے تھے، اور نہ کوئی سانڈ چھٹی ہوئی اور نہ کوئی اوپر تلے بچے دینے والی مادہ اور نہ کوئی بچوں کا باغ اونٹ، اور لیکن وہ لوگ انہوں نے کفر کیا، اللہ تعالیٰ پر جھوٹ باندھتے ہیں اور ان کے اکثر نہیں سمجھتے۔ وَأَنْعَامٌ لَا يَذْكُرُونَ اسْمَ اللَّهِ عَلَيْهَا، یہ تیسری صورت ہے کہ وہ جانوروں کو بت خانوں کے مجاوروں کے لیے خاص کرتے اور انہیں ذبح کرتے وقت صرف اپنے بتوں کا نام لیتے، اللہ تعالیٰ کا نام نہ لیتے، بلکہ ان پر بیٹھ کر حج کے لیے بھی نہ جاتے تاکہ ان مجاوروں کے سوا کوئی انہیں استعمال نہ کر سکے۔ رب اغفر لی ولوالدی ولمن دخل بیتی مؤمنا وللمؤمنین والمؤمنات سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔